अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन गिरामी, भारत में यूं तो बहुत से मज़ाहिब और अक़लियतें बसती हैं, लेकिन हकीकत में ये मुल्क सिर्फ मुतासिब हिंदुओं के लिए जन्नत और बाकी कम्युनिटीज़ के लिए जहन्नुम है। और अगर भारत को कभी किसी दूसरे मुल्क से पंगा लेने का मौका मिले तो ये कभी ये मौका हाथ से नहीं जाने देगा। इसी तरह मौजूदा हालात में भी भारत की जानिब से पाकिस्तान का पानी बंद करने की धमकी दी जा रही है, और ये धमकी बिलाशुबा इन दोनों ममालिक के दरमियान एक एटमी जंग की वजह बन सकती है, जिसके बाद हर तरफ तबाही तबाही होगी। आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अगर वाकई भारत की जानिब से पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया गया तो क्या होगा, और अगर इस मसले पर जंग होती है तो ये कितनी खतरनाक साबित होगी। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि 1947 में तकसीम हिंद के बाद खित्ते बरसगीर का जोग्राफिया बिल्कुल बदल चुका था। दीगर बहुत सारे मामलात के साथ साथ दोनों ममालिक में वसाइल की तकसीम एक बहुत बड़ा मसला था, जिनमें पानी की तकसीम का मामला सरे फहरिस्त था। सर रेडक्लिफ को हिंदुस्तान तकसीम करने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी, जिसने पानी की तकसीम के हवाले से दोनों मुल्कों पर दरियाओं और दीगर आबी वसाइल का निजाम वाज़े करते हुए तजवीज़ पेश की कि दोनों मुल्कों की बेहतरी इसी में है कि आबी वसाइल का निजाम इसी तरह एक इकाई के तौर पर चलने दें और इस ज़मन में दोनों मुल्क आपस में एक मुआहदा कर लें। लेकिन इस पर फ्रीकैन राजी ना हुए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़े था कि इस तरह वो मुकम्मल तौर पर भारत के रहमो करम पर रहेगा। फिर वही हुआ जिसका डर था कि भारत ने कश्मीर पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया और इसने हर उस दरिया पर जो पाकिस्तान की जानिब बहता था मुकम्मल कब्जा करके मुख्तलिफ आबी मंसूबे शुरू कर दिए। इसके बाद मार्च 1948 में एक मुआहदे पर दस्तखत हुए, जिसमें पानी के तनाज़ात के हल के लिए एक कमेटी की तजवीज़ भी शामिल थी। ऐन उस दिन जब ये मुद्दत खत्म हुई, भारत ने बगैर किसी इत्तला के रावी और सतलुज का पानी रोक दिया, जिससे पाकिस्तान में लाखों एकड़ पर मुश्तमिल फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। और बाद में भारत ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि यह सब कुछ गलतफहमी की बिना पर हुआ, लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं थी, बल्कि भारत ने बाकायदा साजिश के तहत ऐसा किया था। और फिर आने वाले वक्त ने यह साबित कर दिया कि भारत किस तरह आबी दहशतगर्दी के जरिए पाकिस्तान के दरियाओं को बंजर करने के लिए अपने मजमूम मकासद के लिए कोशां है। इसमें भारत का सबसे बड़ा टारगेट यही था कि पाकिस्तान पानी की कमी के हाथों मजबूर होकर दोबारा भारत के साथ इंज़िमाम पर मजबूर हो जाए, या फिर पानी का सारा निज़ाम भारत के हवाले करके खुद इसका मोहताज होकर रह जाए। ये तनाज़ा यूं ही चलता रहा और फिर आखिरकार वर्ल्ड बैंक की मदद से 19 सितंबर 1960 को एक मुआहदा तय पाया, जिसके तहत दरियाए सिंध और दीगर दरियाओं का पानी मुनसिफाना तौर पर तकसीम कर दिया गया। ये तारीखी मुआहदा सिंध तास कहलाता है। इस मुआहदे के तहत 6 में से 3 दिन दरिया भारत और 3 दिन पाकिस्तान के हिस्से में आए, जिन्हें मशरकी और मगरबी दरिया कहा जाता है। दरियाए सिंध, जेलम और चनाब मगरबी दरिया हैं, जिनके पानी पर पाकिस्तान का हक है, जबकि रावी, ब्यास और सतलुज मशरकी दरिया हैं, जिन पर भारत का हक तस्लीम किया गया। प्यारे साथियों, अब मसला ये बताया जा रहा है कि भारत ने धमकी दी है कि अगर पाकिस्तान ने हैग की आलमी अदालत में भारत के खिलाफ दायर किए गए आबी मुकदमात वापस न लिए तो फिर भारत सिंध तास मुआहदे के साथ भी वही सलूक रवा रखेगा जो वो अब तक कश्मीर से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के साथ करता आया है। भारत ने पाकिस्तान की जानिब से आलमी सालसी की दरखास्त को सिंध तास मुआहदे से इनहराफ करार देते हुए कहा कि अब भारत चनाब और जेलम का एक कतरा भी पाकिस्तान की जानिब आने नहीं देगा और दरियाए सिंध के पानी को भी रोकेगा। भारत की जानिब से दी गई इन खौफनाक धमकियों पर हमारे यहाँ अभी तक मुकम्मल खामोशी है, लेकिन ये मामला हमें सिरसरी नहीं लेना चाहिए और हमें ये बात फरामोश नहीं करनी चाहिए कि नरेंद्र मोदी अपने जलसों में इस किस्म के ऐलान करता रहा है कि वो पाकिस्तान को पानी की एक एक बूंद से महरूम कर देगा। गो के अभी भारत के अगले आम इंतखाबात में कुछ वक्त है, लेकिन नरेंद्र मोदी जिस तरह पाकिस्तान के मौजूदा हालात को तंज का निशाना बनाकर इनका क्रेडिट ले रहा है और जिस तरह इंतहा पसंद हिंदू वोटर्स को अपने गिर्द जमा करने के लिए आए रोज पाकिस्तान मुखालिफ बयानात की बड़कें जारी रखे हुए है, इस मामले से सरफे नजर नहीं किया जा सकता। याद रहे कि वर्ल्ड बैंक इस मुआहदे में जामिन है, लेकिन अब भारत ने इस मुआहदे के कवायद ज़वाबित को यकतरफा तौर पर बदलने की कोशिश की है। भारत ने पाकिस्तान को 3 माह का नोटिस दिया है कि दोनों मुल्क मिलकर इस मुआहदे पर नजरसानी करें और इसमें तरामीम करें। इस वक्त भारत के किशन गंगा और रेतल डैम के हवाले से तनाज़ा चल रहा है और पाकिस्तान ने हैग की बैनुल अक़वामी अदालत में भारत के खिलाफ केस दायर कर रखा है
اور عدالت سے درخواست کی ہے کہ دونوں ممالک کے اختلافات پر اپنا فیصلہ دے یا ثالثی کی کوشش کرے۔ بھارت کے یہ دونوں پن بجلی پروجیکٹس جہلم اور چناب کے دریاؤں پر بن رہے ہیں اور پاکستان کو خدشہ ہے کہ ان ڈیموں کے ذریعے پاکستان کے پانی کو نہ صرف بھارت روک لے گا بلکہ ڈیموں کو اچانک کھول کر پاکستان کو سیلاب میں ڈبونے کی کوشش بھی کرے گا۔ بھارت کے آبی منصوبوں کے متنازع ڈیزائن پر پاکستان نے اگست 2016 میں عالمی بینک کی ثالثی عدالت سے رجوع کیا تھا، جس پر ورلڈ بینک نے مارچ 2022 میں عدالتی تشکیل کا عمل شروع کیا۔ 330 میگا واٹ کے کشن گنگا منصوبے کو آبی ماہرین ضرورت سے زیادہ بھارت کا اسٹریٹجک منصوبہ قرار دے رہے ہیں۔ اس منصوبے کا محض ایک ہی مقصد ہے کہ کسی طرح پاکستان کے 1000 میگا واٹ کے نیلم جیلم ہائیڈرو پروجیکٹ کو بند کر دیا جائے۔ ناظرین گرامی، بھارت یہ سب اپنے کسانوں کے لیے نہیں کر رہا بلکہ اس کا مقصد پاکستان کو بنجر کر کے اس کی 22 کروڑ عوام کو بھوکا اور پیاسا مارنا ہے، کیونکہ بھارت کو علم ہے کہ پاکستان کی فوج سے جنگ اپنی تباہی کے مترادف ہے۔ پاکستان کی یہ پالیسی ہے کہ اگر بھارت سے جنگ ہونے کی صورت میں اگر پاکستان کی سلامتی کو ذرا بھی خطرہ لاحق ہوا تو پاکستان ایٹم بم استعمال کرے گا۔ لہٰذا انتہائی چالاکی کے ساتھ بھارت پاکستان کو تباہ کر رہا ہے اور اس جنگ میں بھارت کو نہ تو پاکستان کی فوج کا سامنا کرنا پڑے گا اور نہ ہی پاکستان کی 22 کروڑ عوام کا۔ یہاں قابل غور بات یہ ہے کہ پاکستان کی عوام یہ مت سمجھے کہ کیا ہوا اگر بھارت ہمارا پانی روک بھی لے تو ہمیں پینے کے لیے تو پانی ملتا رہے گا۔ شاید عوام یہ سمجھ رہی ہے کہ ان کے گھر میں کیا گیا بور پانی پینے کے لیے اور زراعت کے لیے ٹیوب ویل وغیرہ ان کے لیے کافی ہیں، مگر آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ کے دریاؤں کا پانی روک لیا گیا تو آپ کے گھر میں کیا گیا بور اور ٹیوب ویل بھی آپ کو پانی دینا بند کر دے گا، کیونکہ زیر زمین پانی کی سطح انتہائی نیچے چلی جائے گی اور زمین اناج اگانا بند کر دے گی۔ لہٰذا پاکستان میں جو قحط سالی جنم لے گی وہ انتہائی خوفناک صورت اختیار کرے گی اور آپ اس تباہی کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ بالآخر پاکستان کو پیاسا یا پھر ایٹمی جنگ میں مرنا ہوگا۔ دونوں صورتوں میں پاکستان اور اس کی عوام کو انتہائی دردناک دن دیکھنا پڑیں گے اور یہ اس صورت میں ہوگا کہ ہم ابھی بھی چپ رہیں اور مجرمانہ لاپرواہی کا مظاہرہ کریں گے۔ اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس صورتحال میں پاکستانی فوج کچھ کر سکتی ہے تو یہ آپ کی بے وقوفی ہے، کیونکہ فوج صرف لڑنے کے لیے ہے۔ زیادہ سے زیادہ فوج بھارت سے لڑ سکتی ہے، بھارت کے بنائے گئے ڈیموں کو اپنے میزائلوں سے نشانہ بنا سکتی ہے، مگر یہ مستقل حل نہیں ہے، کیونکہ جواب میں ہمیں بھی میزائلوں کا سامنا کرنا پڑے گا اور یہ راستہ دونوں ملکوں کی تباہی کا ہے۔ لہٰذا ہماری حکومتوں کو ہمیں مجبور کرنا ہوگا کہ سفارتی سطح پر بھارت کو یہ ڈیم بنانے اور پاکستان کا پانی روکنے سے باز رکھا جائے۔ پاکستان میں آنے والی ہر نئی حکومت سے سب سے پہلا مطالبہ یہی ہونا چاہیے کہ ہمیں سڑکوں، پلوں، میٹرو بسوں اور اورنج ٹرینوں کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ڈیموں کی ضرورت ہے۔ جتنا پیسہ ان کاموں پر خرچ کیا جاتا ہے اس کا چوتھائی حصہ بھی اگر ڈیموں پر خرچ کیا جائے تو پاکستان میں زراعت کو فروغ ملے گا، پانی کی کمی دور ہوگی اور بجلی وافر مقدار میں پیدا ہوگی اور ہمیں سستی بجلی ملے گی۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔